जावेद साहब, जलसे की फंडिंग कहाँ से की जा रही है? क्लैपिंग कर दीजिए जिनके लिए हमारे साथ है। जिस दिन यहाँ पर डंडा चल गया, जमात इस्लामी भाग जाएगी, इसने कहा है। कोई पैसों के ऑफर भी करवाई गई। अगर किसी का ख्याल है कि वो ताकत से अवाम को कुचल देगा तो ये जमात इस्लामी के लोग हैं जो कुचलने के लिए आएंगे, उन्हें बांग्लादेश भी ज़हन में रखना चाहिए। पीटीआई के साथ इत्तेहाद करने जा रहे उन्होंने पार्टियां चलाई ही इस मुल्क की लूट मार से हैं। हैं। साहब ने कहा कि खवातीन को भी लेकर आए, तो क्या पीटीआई के रास्ते पर चल पड़ी है जमात इस्लामी? इमरान खान साहब का नाम लेके कहा गया कि उन्हें रिहा किया जाए। रहा मामला पीटीआई का, हम सियासी आज़ादियों के हक में हैं। कैसा महसूस कर रहे हैं सहाफियों को धक्के? ये मीडिया के साथ बदतमीजी क्यों की जा रही वो है? धक्के दे रहे हैं आपके, पता नहीं कोऑर्डिनेटर साहब हैं, क्या वजह है सर? आप जरा सवाल पहले इकट्ठा कर लें। नहीं हम एक ही सवाल है। हाँ जी, एक ही सवाल है, मीडिया से क्यों नहीं गुफ्तगू का, क्या खौफ है? अच्छा, गुजारिश ये है कि आज दिन 11 बजे उन्होंने यहाँ मीडिया से गुफ्तगू की। 11 बजे सारा मीडिया मौजूद था। 1 घंटे का खिताब उन्होंने किया, सामने सारा मीडिया मौजूद था। सर सवाल भी तो बनता है। एक सवाल का जवाब दे देते तो क्या चला जाता? खत्म करते हैं नहीं। आपके यहाँ पे कोऑर्डिनेटर धक्के दे रहे हैं आप सर। हमारी ताकत हैं। जावेद साहब, जलसे की फंडिंग कहाँ से की जा रही है? जलसे की फंडिंग कहाँ से की जा रही है? जिस तरह से आपके जज्बात हैं, अवाम के भी जज्बात हैं। अब आइए फंडिंग के बारे में। फंडिंग के बारे में सुनिए ना यार। आपका सवाल है फंडिंग कहाँ से आ रही है? बिल्कुल। अभी हाफिज नईम उर रहमान ने ऐलान किया, अभी ऐलान किया। और अभी आप वापस मुड़ के पूछें, देखेंगे तो जमात इस्लामी के यही कारकुनान जो धरने में बैठे हुए हैं, ये सुबह आके पूछिएगा, ये करोड़ों रुपए यही जमा करवा चुके होंगे। ठीक है, सुनिए। ये जमात इस्लामी है। अगर आपको 14 दिन का रावलपिंडी का धरना याद है तो वहाँ रोज़ाना की बुनियाद पे जमात इस्लामी के वर्कर्स, हमारी बहनें बेटियां अपने कानों की बालियां भी दे रही थी, अपने हाथों के कंगन भी दे रहे थे। मेरा ख्याल ये जो रवायती पार्टियां हैं ना, ख़ानदानी और मरूसी पार्टियां जिन्होंने कौम को लूटा है, उन्हें जमात इस्लामी का ये निज़ाम समझ में नहीं आ सकता, इसलिए कि उन्होंने तो पार्टियां चलाई ही पाकिस्तान के सरकारी खजाने से हैं। उन्होंने पार्टियां चलाई ही इस मुल्क की लूट मार से हैं। उन्हें ये समझ नहीं आ सकती। इंशाल्लाह ये जितने वर्कर खड़े हैं, ये फंड भी देने वाले हैं, ये अपनी जेबों से भी खर्च करने वाले हैं, और ये लाए नहीं गए, ये अपनी आज़ाद मर्जी से आए हुए लोग। हाफिज साहब ने कहा कि खवातीन को भी लेकर आए, तो क्या पीटीआई के रास्ते पर चल पड़ी है जमात इस्लामी के? खवातीन को भी जलसों में लाया जाएगा? इस मुल्क की खवातीन की आबादी कितनी है आप बताइए? आप मुझे बताइए। आप बता दें। 49%। अच्छा, आप ये बताइए कि 49% खवातीन, हमारी बहनें, हमारी बेटियां जो इस मुल्क के अंदर पढ़ भी रही हैं, जो इस मुल्क के अंदर अपना रोल भी अदा कर रही हैं, आपका क्या ख्याल है कि 49% आबादी को नज़रअंदाज करके आप इस मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं? सुनिए, जमात इस्लामी ये किसी ख़ास ग्रोह की पार्टी नहीं है। ये ख़वातीन, नौजवान, किसान, मज़दूर, ये पूरी कौम की नुमाइंदा पार्टी है। और जमात इस्लामी के ख़वातीन का अगर आप देखना चाहते हों तो आपने जमात इस्लामी के ख़वातीन का इज्तिमा आम देखा है। लाखों के मजमे में लाखों ख़वातीन, और बीच में एक छोटी सी रुकावट, और किसी एक नौजवान को भी आपने क्रॉस करते हुए नहीं देखा होगा। ये जमात इस्लामी का डिसिप्लिन है। हम अपनी कौम को, अपनी बेटियों को, अपनी माओं को यही खूबसूरत डिसिप्लिन देना चाहते हैं। कल यहाँ ख़वातीन आएंगी, परसों भी आएंगी, हज़ारों ख़वातीन होंगी, उनके भाई भी होंगे। आप देखिएगा कि जमात इस्लामी के ख़वातीन के इज्तिमा में ख़वातीन की इज़्ज़त किसको कहते हैं, एहतराम किसको कहते हैं, और ख़वातीन की पार्टिसिपेशन किसको कहते हैं। बिल्कुल। सवाल कर लेने सब ये बताइएगा, 3 दिन पहले यौम आज़ादी पूरे मुल्क में बनाया गया और कौमी परचमों की बहार थी। मैं अपने टोबा टेक्सिंग की बात करूँगा, वहाँ से मैं आया हूँ। टोबा टेक्सिंग में पीटीआई के कारकुनान निकलते हैं, लेकिन कौमी परचम हाथ में लेकर निकलते हैं। उसने पीटीआई का परचम नहीं थामा हुआ, लेकिन पुलिस उनको गिरफ्तार करती है, वहाँ पहुँचती है। उनको इजाज़त नहीं है, आप वहाँ से निकलते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। आपको यहाँ पर पूरा इंतजाम दिया जाता है, सिक्योरिटी सब कुछ दिया जाता है। आपके खिलाफ क्यों नहीं इंतजामिया हरकत में आती है? अगर वो कौमी परचम यौम आज़ादी पे आती है, उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। अब इसका जवाब सुनिए। अभी हाफिज नईम उर रहमान साहब के ख़िताब से पहले जमात इस्लामी के स्टेज से ये अनाउंसमेंट हुई कि तमाम असीर लोगों को रिहा किया जाए, पीटीआई के लोगों को रिहा किया जाए। इमरान खान साहब का नाम लेके कहा गया कि उन्हें रिहा किया जाए।
مجھے ذرا یہ بتائیے کہ پاکستان کی کون سی سیاسی پارٹی ہے جو پی ٹی آئی کے لوگوں کی رہائی کی بات کر رہی ہے؟ اچھا کراچی میں ایک سیٹ حافظ نعیم الرحمان صاحب کو دی گئی تھی. اچھا یہ پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ سیٹیں تو ہماری سب نے ریوڑیاں سمجھ کے لے لی ہیں, ایک حافظ نعیم الرحمان ہی مرد کا بچہ نکلا جس نے سیٹ واپس کر دی. اچھا اس لیے جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جماعت اسلامی کو کیوں نہیں روکا گیا, دیکھیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ہر پارٹی کی اپنی ایک تاریخ ہے, ہر پارٹی کا اپنا ڈسپلن ہے, ہر پارٹی اپنے مظاہرے اپنے جلوس کی اس کے سب کی آنرشپ لیتی ہے. اور میں آپ سب کی موجودگی میں کہنا چاہتا ہوں جماعت اسلامی نے ملین مارچ کیے, ملین مارچ, لاکھوں لوگ ریڈی والے کھڑے تھے, انہیں کوئی پریشانی نہیں ہوئی. ملین مارچ نکلے, خواتین گزر رہی ہیں, کوئی پریشانی نہیں ہوئی. 510 سڑکوں کو بند کیا اور ایمبولینس گزرتی چلی گئی. یہ جماعت اسلامی ہے. رہا معاملہ پی ٹی آئی کا, ہم سیاسی آزادیوں کے حق میں ہیں. ہم مستقبل میں پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے جہاں تک اتحاد کا تعلق ہے, اس ملک کی آئین کی بالادستی کے لیے, سیاسی آزادیوں کے لیے, پاکستان میں جمہوری کلچر کے لیے جماعت اسلامی ہر سیاسی پارٹی کے ساتھ آگے بڑھے گی. لیکن ایک بات طے ہے, کرپٹ زدہ, مافیا, اشرافیہ, موروثی خاندان رکھنے والے جو 40 سال سے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں, کم از کم اس کے لیے جماعت اسلامی کے ہاں کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی پیسوں کے آفر بھی کروائی گئی ہے. اچھا ویسے بہت سارے بھائی, ویسے یہ کس نے کہا ہے, ایک منٹ, کس نے کہا ہے؟ سوال کر رہا ہوں, نہیں, کس نے سوال کر رہا ہوں. جماعت اسلامی جس پارٹی کا نام ہے اسے نہ خریدا جا سکتا ہے. آپ کے علم میں ہے کہ ایک ملک, میں یہ بات ہی نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں کروائی گئی آفر یا نہیں. سنیے, جواب تو سنیے نا. ایک ملک ریاض کراچی میں ہوتے تھے, آپ کے علم میں ہے, بحریہ ٹاؤن کو بھی جانتے ہیں. کراچی کے لوگوں کا مقدمہ حافظ نعیم الرحمان نے لڑا اور اربوں روپے کا مسئلہ تھا, جماعت اسلامی لے کے اٹھی اور پھر ملک ریاض کو جماعت اسلامی کے دفتر میں آنا پڑا. ذرا کراچی کے ان ہزاروں لوگوں سے جا کے پوچھئے, 1 روپیہ بھی جماعت اسلامی نے دائیں بائیں نہیں جانے دیا, حق کو اس کا حق دلایا. یہ جماعت اسلامی ہے. جماعت اسلامی کو خریدا نہیں جا سکتا. پیسے دینے والے اور لینے والے کچھ اور لوگ ہیں. یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ 25 کروڑ عوام کے حق کی جنگ لڑ رہے ہیں. حکومت کی طرف سے ایک کمیٹی بنائی گئی ہے اور حکومت کا نقطہ نظر یہ ہے کہ آپ کے لوگ اسلام آباد آئیں, ہم یہاں ان کو بریف کریں گے. امیر جماعت نے پبلکلی اس کا اعلان کر دیا ہے, ہم اسلام آباد بریفنگ لینے نہیں جائیں گے. آپ آئیے, کمیٹی بنی ہے, یہیں پہنچیے, لاہور آئیے, بات چیت کیجئے, ہم کھلے ذہن کے ساتھ بیٹھیں گے. ہماری کوئی لڑائی اپنی ذات کے لیے نہیں ہے, پبلک کے لیے ہے, عوام کے لیے ہے. وہ بات چیت یہاں کریں گے اور ہم کوئی بات بے بنیاد نہیں کریں گے, دلیل کے ساتھ بات کریں گے, لاجک کے ساتھ بات کریں گے. جماعت اسلامی الحمدللہ حالات کو جاننے والی, ملک کے مسائل کو سمجھنے والی, اس ملک کے نظام کو بہتر کرنے کا جذبہ رکھنے والی, ہم وہی بات کریں گے جس کے اندر لاجک ہوگی, لیکن ان کو یہاں آنا پڑے گا. جس دن یہاں پر ڈنڈا چل گیا جماعت اسلامی بھاگ جائے گی, یہ تاثر پایا جائے. اچھا ایک منٹ, آپ پہلے یہ بتائیے, ایک منٹ, آپ یہ مستقبل کے بارے میں ہم نہیں جانتے, ماضی میں یہ ہو چکا. آپ بتائیے, ماضی میں کئی دھرنے اس طرح ختم کروائے جا. آپ ڈنڈے والوں کے ساتھ ہیں یا جماعت اسلامی کے ساتھ؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ جتنی مہنگائی کم ہو اتنی بہتر ہے. ٹھیک ہے, اب میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کتنی دیر ٹک سکتی ہے جماعت اسلامی. دیکھیے ہم یہاں توپوں کے ساتھ تو نہیں آئے. ٹھیک ہے, کلیپنگ کر دیجیے جن کے لیے ہمارے ساتھ ہیں. اچھا سنیے, آپ اس ملک میں, ہم یہاں توپوں کے ساتھ تو نہیں آئے ہوئے, ہمارے پاس گن تو نہیں ہے, ہمارے پاس تو یہ عوامی قوت ہے, عوامی قوت ہے. اگر کسی کا خیال ہے کہ وہ طاقت سے اس عوام کو کچل دے گا تو یہ جماعت اسلامی کے لوگ ہیں جو کچلنے کے لیے آئیں گے. انہیں بنگلہ دیش بھی ذہن میں رکھنا چاہیے, بنگلہ دیش بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. جماعت اسلامی کے لوگ یہ لوہے کے چنے ہیں, جو چبانے کی کوشش کرے گا اپنے دانت اڑوا بیٹھے گا, اس لیے انہیں کچلا نہیں جا سکتا.